अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी खौफनाक तहकीक लेकर हाजिर हुए हैं, एक ऐसी खतरनाक तहकीक लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसके बारे में सुनकर आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज हम जो वीडियो आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं वो वीडियो है दज्जाल और उसकी साथी ऐसी औरतों की जो जिना करवाने वाली औरतें होंगी। जी हाँ दोस्तों, जिना जो कि बहुत बड़ा गुनाह है, गैर मर्द के साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाना है, वो औरतें यही बदकारी का काम दज्जाल के साथ करेंगी। जी हाँ, आज का हमारे वीडियो का टॉपिक यही है, दज्जाल से जिना करने वाली औरतें कौन होंगी और आखिर वो दज्जाल का इतना साथ क्यों देंगी। ये सारी मालूमात आज हासिल होगी हमें इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो का एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, जिस तरह से ज़मीन और आसमान हमारे लिए हकीकत है कि हम ज़मीन को देख सकते हैं, आसमान को देख सकते हैं, उसी तरह हमारे लिए ये भी यकीनी बिल्कुल हकीकत बात है जो हमारे और आपके आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोइयाँ की है, हदीस मुबारक बयान की हैं। ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है क्योंकि हुजूर की हदीस जो सही हदीस है उसे मानना हर मोमिन पर, हर मुसलमान पर लाजिम है। नाज़रीन मोहतरम, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में वक्त की कई निशानियां पूरी हो चुकी हैं और अब दज्जाल के बाहर आने की तरफ वक्त जो है वो तेजी के साथ बढ़ रहा है। जो निशानियां पूरी हो चुकी हैं उनमें ऊंचे ऊंचे घरों की तामीर, बीवी का गैर मर्दों के लिए बनना संवरना, हमारे दिलों से जिक्र इलाही का खत्म होना, पानी की किल्लत और नाच गाने का आम होना। हदीस पाक में दज्जाल को इस दुनिया की इब्तिदा से इंतहा तक के तमाम फितनों में से सबसे बड़ा फितना करार दिया गया है। ये सारी निशानियां पूरी होने का मकसद और इसका मतलब यही है कि अब दज्जाल के आने का वक्त भी बहुत करीब हो चुका है। याद रखिए, दज्जाल इन तमाम तर फितनों में बहुत बड़ा फितना करार दिया गया है। दोस्तों जरा गौर कीजिए कि कौमे आद, कौमे समूद, कौमे अमालिका, कौमे याजूज माजूज ऐसी वहशतनाक कौमें गुजरी हैं और फिरौन, नमरूद, शद्दाद जैसे शहंशाह गुजर गए। अल्लाह पाक ने उन सबको मुख्तलिफ इज़ा देकर हलाक कर दिया, मुख्तलिफ अजियतें देकर हलाक कर दिया। लेकिन इन सबके हालात पढ़कर अंदाज़ा करें कि दज्जाल का फितना क्या होगा कि जिसको इन सबसे बड़ा फितना करार दिया गया है। बाज़ शख्स ये ख्याल करते हैं कि दज्जाल एक निज़ाम का नाम होगा जिसे दज्जाली सिस्टम का नाम दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। दज्जाल एक इंसान होगा जो कि इस वक्त दुनिया में मौजूद है और कैद में है। उसकी कैद के मुतालिक सही मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 7388 में तफसीली वाक़या मौजूद है। रसूल अकरम खातिमुल अंबिया रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर नमाज के बाद दज्जाल के फितने से अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगते थे ताकि उम्मत को इस तरफ रुग़बत ना हो कि वो भी दज्जाल के फितने से अल्लाह की पनाह मांगते रहें। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी ने दज्जाल के फितने से अपनी कौम को डराया है और ए मेरी उम्मत तुम भी सुन लो, मैं भी तुम्हें उससे डराता हूँ और ऐसी बात बताता हूँ कि जो उससे पहले किसी नबी ने नहीं बताई होगी, वो ये है कि दज्जाल काना होगा। नाज़रीन मोहतरम, तिरमिज़ी शरीफ हदीस में मौजूद है, दज्जाल के माने बहुत ज़्यादा झूठ और मक्कार आदमी के हैं। ये शुरू में खुद को मुसलमान जाहिर करेगा लेकिन फिर नबूवत का और बाद में खुदाई का दावा करेगा। नाउज़ुबिल्लाह, असल में ये यहूद से होगा। वो एक नौजवान दराज कद, एक आंख से काना, दूसरी आंख में सुर्खी होगी यानी लाली, सीना उसका चौड़ा होगा और अंदर की तरफ धंसा हुआ होगा, पेशानी भी चौड़ी होगी जिस पर कुफरी यानी काफिर लिखा होगा जिसे हर शख्स आसानी से पढ़ सकेगा, बस कि उसके दिल में ईमान होना चाहिए। दज्जाल के निकलने की सबसे बड़ी निशानी यह है कि उसके निकलने से 3 साल पहले पूरी दुनिया में कहत पड़ेगा। पहले साल ज़मीन 1/3 पैदावार रोक देगी और आसमान 1/3 बारिश, दूसरे 2/3 पैदावार और बारिश रुक जाएगी। तीसरे साल ना बारिश होगी और ना ही पैदावार, जिससे तमाम चौपाए हलाक हो जाएंगे, तमाम जानवर हलाक हो जाएंगे। तब दज्जाल का निकलना मशरिक से खुरासान से होगा। इस बारे में हदीस की तमाम किताबों में मुतफ़क्कन आलिया एक हदीस मौजूद है जो कि नवाज बिन समआन कलाबी रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। वो इसको रिवायत फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک دن جلوہ افروز تھے، تشریف فرما تھے، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کا ذکر ایسے انداز میں کیا کہ ہم لوگ گھبرا گئے۔ اگلی صبح جب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو انہوں نے جان لیا کہ ہم لوگ کل کے ڈرے ہوئے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے؟ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ، کل آپ نے دجال کے فتنے کے بارے میں بیان فرمایا تھا، جس سے ہمیں گمان ہونے لگا ہے کہ وہ ہمارے قریب ہی کھجوروں کے باغ میں ہے۔ آپ نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر وہ نکلے اور میں تمہارے بیچ میں ہوں تو میں تمہاری طرف سے خود اس سے نپٹ لوں گا، اور اگر وہ نکلے اور میں نہ رہوں تو ہر آدمی اپنے نفس کی خود ہی حفاظت کرے۔ بس تم میں سے جو شخص اسے پالے اسے چاہیے کہ وہ سورہ کہف کی ابتدائی آیت پڑھے۔ وہ شام اور عراق کے درمیان سے نکلے گا اور دائیں بائیں فساد پھیلائے گا۔ اللہ کے بندوں ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روئے زمین پر ٹھہرنے کی اس کی مدت کیا ہوگی؟ آپ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 دن، یعنی ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا، ایک دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، ایک دن 1 ہفتہ کے برابر ہوگا، اور باقی دن تمہارے دنوں کی طرح ہی ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ذرا یہ تو بتائیے وہ ایک دن جو 1 سال کے برابر ہوگا، کیا اس میں ایک دن کی نماز کافی ہوگی؟ آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ اس کا اندازہ کر کے پڑھنا۔ ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول، زمین میں وہ کتنی تیزی سے اپنا کام کرے گا؟ تو آپ نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس بارش کی طرح کہ جس کے پیچھے ہوا لگی ہوتی ہے اور وہ بارش کو نہایت تیزی سے پورے علاقے میں پھیلا دیتی ہے۔ وہ کچھ لوگوں کے پاس آئے گا، انہیں دعوت دے گا تو وہ اس کو جھٹلا دیں گے اور اس کی بات رد کر دیں گے، لہٰذا وہ ان کے پاس نہیں رکے گا، وہاں سے چلا جائے گا، مگر اس کے پیچھے پیچھے ان انکار کرنے والوں کے مال بھی چلے جائیں گے۔ ان کا حال یہ ہوگا کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا۔ پھر وہ کچھ دوسرے لوگوں کے پاس جائے گا، انہیں دعوت دے گا اور وہ اس کی دعوت کو قبول کریں گے اور اس کی تصدیق کریں گے۔ تب وہ آسمان کو بارش برسانے کا حکم دے گا، آسمان بارش برسا دے گا۔ وہ زمین کو غلہ اگانے کا حکم دے گا تو زمین غلہ اگائے گی۔ ان کے چرنے والے جانور شام کو جب چراگاہ سے واپس آئیں گے تو ان کو کوہان پہلے سے کہیں زیادہ لمبے ہو جائیں گے، ان کی کوکھ میں زیادہ کشادگی ہوگی اور ان کے تھن کامل طور پر دودھ سے بھرے ہوں گے۔ پھر وہ کسی ویران جگہ میں آئے گا اور اسے کہے گا اپنا خزانہ نکال۔ پھر وہاں سے واپس ہوگا تو زمین کے خزانے شہد کی مکھیوں کے سرداروں کی طرح اس کے پیچھے لگ جائیں گے۔ پھر وہ ایک بھرپور اور مکمل جوان کو بلائے گا اور تلوار سے اسے مار کر اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا۔ پھر اسے بلائے گا اور وہ روشن چہرے کے ساتھ ہنستا ہوا آ جائے گا۔ پس دجال اسی حالت میں ہوگا کہ اس دوران عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دمشق کی مشرقی جانب سفید مینار پر زرد کپڑوں میں ملبوس 2 فرشتوں کے بازو پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے۔ جب وہ اپنا سر جھکائیں گے تو پانی ٹپکے گا اور جب سر اٹھائیں گے تو اس میں موتی کی طرح چاندی کی بوندیں گریں گی۔ ان کی سانس کی بھاپ جس کافر کو بھی پہنچے گی وہ مر جائے گا اور ان کی سانس کی بھاپ ان کی حد نگاہ تک محسوس کی جائے گی۔ وہ دجال کو ڈھونڈیں گے یہاں تک کہ اسے باب لد کے پاس پکڑ لیں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ ناظرین محترم، اس کا حوالہ مسند احمد کتاب ہے۔ دجال کے ظہور کے فوراً بعد 70,000 یہودی اصفہان میں اس کی دعوے داری میں آ جائیں گے۔ اس سے بہت سے مسلمان بھی گمراہ ہوں گے، سوائے چند مومن مرد اور چند مومن عورتوں کے۔ اس طرح کہا گیا ہے کہ مردوں کی بنسبت عورتیں دجال کی زیادہ دعوے دار ہوں گی، اس کی زیادہ پیروکار ہوں گی، کیونکہ وہ بہت جلد کسی کی بات سے متاثر ہو جاتی ہیں۔ مسند احمد بن حنبل کی روایت ہے کہ دجال کی طرف نکلنے والوں میں اکثر عورتوں کی جماعت ہوگی، یہاں تک کہ ایک آدمی اپنی ماں، بہن، بیٹی اور پھپھی کو رسی میں باندھ دے گا کہ کہیں وہ دجال کے پاس نہ چلی جائیں۔ اور ناظرین محترم، کئی اسلامک اسکالر تو یہ بھی کہتے ہیں کہ دجال نامرد ہوگا، لیکن اس کے باوجود بہت ساری عورتیں ایسی ہوں گی جو اس سے ہم بستری کریں گی، یعنی اس سے زنا کریں گی۔ استغفر اللہ۔ وہ عورتیں یہ چاہیں گی کہ دجال سے ہم بستر ہو کے وہ اس سے بچے پیدا کریں جو دجال کے بچے ہوں، لیکن ایسا نہیں ہو پائے گا۔ ان عورتوں میں زیادہ تعداد ان عورتوں کی ہوگی جو بالوں کا جڑا بنا کر سر کے اوپر باندھتی ہیں، لیکن پھر بھی دجال بے اولاد ہی رہے گا۔ وہ ہر ملک میں داخل ہوگا اور لوگوں کو اپنے فتنہ شانی سے گمراہ کرے گا، سوائے مکہ اور مدینہ کے، کیونکہ فرشتے مکہ اور مدینہ مبارک کی نگہبانی پر مامور ہوں گے۔ وہ اپنے ماننے والوں کو جنت کے مزے دلوائے گا اور اسے نہ ماننے والوں کو آگ میں جلائے گا، لیکن اس کی جنت اصل میں جہنم ہوگی اور جہنم اصل میں جنت ہوگی۔ اب اندازہ اس بات کا کیا جائے کہ ہم آج کس طرح شیطان کے پیچھے لگ کر جھوٹ
किना, शराब नोशी, जिनाकारी में मलबूस हैं। सोचो कि दज्जाल के ज़हूर के बाद हमारा और हमारी नस्लों के ईमान का क्या हाल होगा। चुनांचे हदीस पाक के मुताबिक अगर हम चाहते हैं कि दज्जाल के फितने से महफूज रहें तो सूरह कहफ की इब्तिदाई आयत याद कर लें। रोज उस आयत को जरूर पढ़ें, क्योंकि ये मेरे और आपके बताए हुए अमल नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल है, और इस पर ईमान रखना हर मुसलमान और हर ईमान वाले की निशानी है। इंशाअल्लाह तबारक व ताला न सिर्फ दज्जाल बल्कि दुनिया के हर फितने से अल्लाह तबारक व ताला आपकी हिफाजत फरमाएगा। अल्लाह ताला से हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें फितना दज्जाल से और तमाम तर शैतानी फितनात से महफूज फरमाए और हमें हर बुरे काम, हर बुरे अमाल से बचाए रखे और हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे तमाम तर इंसानों तक ज़रूर पहुँचाएँ। फिर हाजिर होते हैं आपके लिए नई और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।